वो हमारी मुलाजमा है और उसकी जिम्मेदारी है हम पे, तो बस इसलिए ये किया। वो निगाहें चराकर बोला। अच्छा, मुलाजमा है तो जिम्मेदारी है। शाकिर, आसिफ, फरा, मीना बीबी, रूबीना, ये सब भी मुलाजिम है, तो उनके लिए करते नहीं देखा। वो भी रोहान था और उसके सवाल हमेशा इसे तपा देते थे। तुम पागल हो गए हो, मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ। वो गुस्से से बोलता उठ खड़ा हुआ। अरे क्या हुआ? सुगरा ने पूछा। कुछ नहीं माम, ये आपके लाडले आजकल बहुत अजीब हरकतें कर रहे हैं, तो उनके मुतालिक उनसे पूछ रहा था, तो ये गुस्सा कर गए। रोहान ने चेहरे पे इंतहा की मासूमियत लाते हुए कहा। हाँ, मुझे भी इसकी हरकतें मशकूक लग रही हैं। अब देखो, कल रात मीशा और ये एक साथ रहे, मगर उसने मीशा को मुकम्मल इग्नोर किया हुआ था। मैं तो मीशा को लेकर कुछ और सोच रही थी, मगर ये तो मीशा को बिल्कुल टाइम नहीं दे रहा। वो काफ़ी अफसरदा थी रात को और कह रही थी कि ये बहुत चेंज हो गया। सुगरा की बात पे इसने लब भींच कर जाजिया को देखा, जो कि सपाट चेहरे से बैठी थी। फिक्र मत कीजिए, वो नाराजगी चल रही थी हमारे बीच, तो जब ख़त्म होगी सब ठीक हो जाएगा। वो दानिस्ता जाजिया को सुनाने के लिए बोला। मतलब वो नाराज है कि तुम नाराज हो? सुगरा ने छेड़ा। आप अच्छी तरह जानती हैं कि मैं किसी से नाराज नहीं होता और मुझे फर्क भी नहीं पड़ता। मीशा को ही छोटी छोटी बातों पे नाराज होने की आदत है। वो नागवारी से बोला। अच्छा, वैसे लड़कियों का ये हक होता है और लड़कों का हक होता है उन्हें मनाना, सुगरा ने कहा। रईली बड़ी माँ में इसे मनाओगा? ऐसा कभी नहीं होगा कि रूअब शाह किसी लड़की के आगे झुके। इसे मानना होगा तो खुद ही मान जाएगी। वो मुतकब्बिर अंदाज में बोला। ओ वो फिफ बरू, कुछ नहीं हो सकता आपका। मेरी गर्लफ्रेंड्स नाराज होती हैं तो फौरन मनाता हूँ, रोहान ने कहा। वो तुम हो, इसीलिए लड़कियां तुम्हें एटीट्यूड दिखाती हैं, मगर मुझे नहीं दिखा सकती क्योंकि मैं सबको उनकी औकात में रखता हूँ। वो जाजिया को देखते सर्द लहजे में बोला। लेकिन बरू, ये तो लाइफ का हिस्सा है ना। रोहान, लड़कियों के पीछे अपने आप को बर्बाद मत करो, वरना तुम्हारा अंजाम भी वलीद शाह की तरह होगा। वो शायद कुछ अरसा और जी लेते अगर सदफ रिजवी की बेवफाई को दिल पे ना लगाते। इसकी बात पे लाउंज में जैसे मौत सा सन्नाटा छा गया और सब एक दूसरे से निगाहें चुराने लगे। वो अपना कोट बाजू पे डालता लंबे लंबे दम भरता वहां से निकलता चला गया। वो किस कदर अजियत में थी वही जानती थी। आज तक इसे किसी मर्द ने छुआ तक नहीं था, मगर रूअब शाह ने रात को पूरे हक से इसकी किस करके इसे बावर करवा दिया कि वो इस कागज पे किए साइन को लेकर बहुत सीरियस है, वरना वो इस कदर जख से उसे छू कैसे सकता था। इसका दिल रात से रुक रुक कर चल रहा था और दिल कह रहा था कि वो अब इस रिश्ते को लेकर रूअब शाह से बात कर ही ले, मगर वो ऑफिस से आया तो रोहान और उसके बीच जो गुफ्तगू हुई इसके दरमियान ही एक सीरियस बात छिड़ गई और सदफ रिजवी वलीद शाह का नाम सुनकर वहां मौजूद हर फर्द का रंग मुतगय्यर हो गया। ये सदफ रिजवी और वलीद शाह कौन है? सबके जाने के बाद इसने मीना बीबी से पूछा तो वो सर्द आह भरती सोफे पे बैठ गई। रूअब बाबा के मम्मा बाबा हैं और सदफ रिजवी ने अपने किसी क्लास फेलो आरिफ रिजवी से शादी कर ली थी
اور یہ غم ولید شاہ کو دنوں میں منو مٹی تلے سلا گیا۔ رواب بابا بہت روتے تھے، اگر سغرا بیگم نہ ہوتی تو شاید وہ جینا چھوڑ دیتے، اور پھر روحان بابا کے پیدا ہونے کے بعد تو رواب بابا کی زندگی ان کے گرد ہی گھومنے لگی۔ مینا بی بی کی بات پہ اس کا نرم دل رواب شاہ کی تکلیف پہ دکھا۔ وہ سو سیڈ، وہ بے اختیار بولتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ بی جان کو شام کی چائے دینے کے بعد وہ اٹھ کر رواب شاہ سے ملنے کی غرض سے اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے دروازہ ناک کیا۔ یس کم ان، اندر سے رواب شاہ کی بھاری آواز سنائی دی۔ وہ دروازہ دھکیلتی اندر داخل ہوئی تو آگے شرٹ لیس کھڑے رواب شاہ کو دیکھ کر اس کے اوسان خطا ہو گئے۔ تم میرے کمرے میں کیا کرنے آئی ہو؟ رواب نے ہاتھ میں پکڑے فائل بیڈ پہ اچھالتے ہوئے کہا۔ وہ پلززا، اب پہلے شرٹ پہن لیجئے۔ وہ اس کے کثرتی بدن سے نگاہیں چلا کر لب کچلتے ہوئے بولی۔ کام کی بات کرو، وہ سرد لہجے میں بولتا اس کے قریب آیا۔ وہ رات کو جو کچھ ہوا اس پہ بات کرنی تھی، وہ انگلیاں چٹختی ہوئے بولی۔ کیا ہوا تھا رات کو؟ وہ مزید 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے بولا۔ آپ کو پتہ تو ہے، اور آپ جو چاہتے ہیں کہ ہم اس رشتے کو آگے بڑھائیں، تو میں چاہتی کہ آپ کسی کو ہمارے قانونی رشتے کے متعلق کچھ نہ بتاتے ہوئے اپنا رشتہ بھیج دیں۔ وہ خشک لبوں پہ زبان پھیرتے ہوئے بولی۔ ویسے یہ خیال تمہیں کیوں آیا؟ وجہ پوچھا سکتا ہوں؟ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے قریب کرتے ہوئے بولا۔ میری ماں کہتی ہے کہ عورت کو چھونے کا حق صرف اس کے شوہر کو ہوتا ہے، اور باکردار لڑکی کو صرف اس کا شوہر چھو سکتا۔ جو کچھ رات کو ہوا اس کے بعد میں یہ حق کسی کو نہیں دے سکتی، تو پلزز اب میرا رشتہ بھیج دے۔ وہ یہ بات کہتے اور اس شخص سے ہارتے ہوئے کتنی بار مری تھی وہی جانتی تھی۔ مطلب اب تمہارے نزدیک وہ کاغذی رشتہ اہمیت رکھتا ہے؟ رواب شاہ کی بات پہ اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ ہوا ہے گڈ، چونکہ تم نے بہت تمیز سے بات کی مجھ سے آ کر، تو دل چاہ رہا ہے تمہاری بات ماننے کو، سو ہمیں ایک دوسرے کو موقع دینا چاہیے۔ لیکن یہ بات میں زید اور کنول کے ولیمہ کے دن اناؤنس کرنا چاہتا ہوں، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ رواب شاہ نے کہا تو وہ نفی میں سر ہلا گئے۔ ٹھیک ہے، اب تم جاؤ، میں نہیں چاہتا کہ تمہیں کوئی میرے روم میں دیکھے۔ سو طرح سے سوال کریں گے سب لوگ، اور مجھے لوگوں کو جواب دینا پسند نہیں۔ رواب شاہ نے کہا تو وہ چپ چاپ پلٹ گئی، مگر دل میں جو اتنے دنوں سے ایک ڈر، خوف کنڈلی مارے ہوئے تھا، وہ نکل چکا تھا۔ اتنا بھی برا نہیں ہے شخص، بس اپنی محرومیوں کی وجہ سے ایسا بن چکا ہے۔ خیر، بہتر ہو جائے گا، اور پھر حاویہ کے علاج کے لیے بھی مدد کر دے گا۔ ابی جان کتنے پرسکون ہو جائیں گے۔ وہ دل ہی دل میں بولی، اور وہ لڑکی جو کسی کے آگے کبھی جھکی نہیں تھی، مگر اس بار اپنے ابی جان کے لیے یہ بھی کر گئی کہ کہیں اس کی بدنامی کا بدنما داغ اس کے باپ کے عزت و مان کو داغدار نہ کر دے۔